देखिए कलाम खुदा, वो भेद जो हम नहीं समझ पाते। रेवरेंड बेनियामिन ज़िया, खुदावंद ने अपने खादम को ये नेमत दी है कि उन छुपे भेदों को हम पर आश्कार करते हैं। तो देखते रहें कलाम खुदा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके और आप खुदा के कलाम से आगाही हासिल करते रहें। तो देखते रहें कलाम खुदा। आए मेरे साथ कलाम मुकद्दस को खोलें। जिनके पास खुदा का कलाम है, मुकद्दस लूका की मार्फत लिखी गई इंजील, उसका 9वां बाब और उसकी 10 आयत से 17 आयत तक कलाम मुकद्दस में से हम पढ़ेंगे। कोई भी बेटी या बेटा जो इस विर्द की तलावत करना चाहे वो सामने आकर इस विर्द की तलावत करे। खुदावंद की जिंदगी बख्श पाक कलाम में यूं लिखा है, फिर रसूलों ने जो कुछ किया था लौट कर उससे बयान किया और वो उनको अलग लेकर बैत सैदा नाम एक शहर को चला गया। ये जानकर भेड़ उसके पीछे गई और वो खुशी के साथ उनसे मिला और उनसे खुदा की बादशाही की बातें करने लगा। और जो शिफा पाने के मोहताज थे उन्हें शिफा बख्शी। जब दिन ढलने लगा तो उन भारा ने आकर उनसे कहा कि भीड़ को रुखसत कर कि चारों तरफ के गांव और बस्तियों में जा टिकें और खाने की तदबीर करें, क्योंकि हम यहाँ वीरान जगह में हैं। उसने उनसे कहा, तुम ही इन्हें खाने को दो। उन्होंने कहा, हमारे पास सिर्फ 5 रोटियां और 2 मछलियां हैं, मगर हाँ, हम जाकर इन सब लोगों के लिए खाना मोल ले आए, क्योंकि वो 5000 मर्द के करीब थे। उसने अपने शागिर्दों से कहा कि इनको तहमीनन 50-50 की कतार में बिठाओ। उन्होंने इसी तरह किया और सबको बिठाया। फिर उसने वो 5 रोटियां और 2 मछलियां ली और आसमान की तरफ देखकर उन पर बरकत बख्शी और तोड़कर अपने शागिर्दों को देता गया कि लोगों के आगे रखें। उन्होंने खाया और सब सेर हो गए और उनके बचे हुए टुकड़ों की 12 टोकरियां उठाई गईं। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो, आमीन। ये विर्द को कई बार आपने सीखा समझा होगा, लेकिन मैं इस तरह ख्याल करता हूँ कि 2023 में खुदावंद मुझे और आपको इस तरह के पैगामात से नवाज रहा है कि हमारी ज़िंदगी चेंज हो पिछले साल से। और ये उसी वक्त हो सकती है जब आप चर्च में आते हैं तो संजीदगी से आप खुदा के कलाम को सुनते हैं और कबूल करते हैं, तो फिर बाहर जाकर भी वो आपके लिए बरकत का बाइस बनता है। लेकिन बहुत सारे लोग खुदा के घर में आते हैं और मायूस वापस लौटते हैं, और कुछ लोग ब्लेम देते हैं कि उस चर्च का कसूर है, शायद वो पादरी का कसूर है। लेकिन मैं, हो सकता है कि आप मेरे साथ इत्तेफाक ना करें, आपको राइट है, मैं समझता हूं कि वो आपका कसूर है, क्योंकि बाइबल मुकद्दस में जो लोग सच्चाई के साथ यीशु मसीह के पास आते हैं वो बेदिल वापस नहीं लौटते। खुदावंद उनको नई उम्मीद, नई रोशनी और जीने के नए तरीके बताता है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आज का कलाम भी आप संजीदगी से सुनेंगे, और इसलिए सुनेंगे कि आप इसे सुनकर अमल करें ताकि आपकी ज़िंदगी चेंज हो जाए। 3 बातें हम खुदा के कलाम में से सीखेंगे इस विर्द में से। पहली बात, अगर आप दूसरे हवाला जात को भी देखें तो भीड़ को देखकर यीशु मसीह को क्या आया? तरस आया। हम इस पर गौर करेंगे। दूसरी बात पर हम गौर करेंगे, एक बच्चा था छोटा कि जिसकी माँ ने उसे लंच बॉक्स दिया है, खाना दिया है, और
وہ خوشی سے اپنا کھانا شیئر کرتا ہے، دے دیتا ہے یسوع مسیح کو. اور جب یسوع مسیح کے ہاتھوں میں آتا ہے تو بچہ بھی سیر ہوتا ہے اور لوگ بھی سیر ہوتے ہیں. اور آخری بات پر ایویڈنس کہ 12 ٹکڑے کے بچ جانا، یہ ایویڈنس ہے کہ جو چیز یسوع کے ہاتھوں میں دے دی جاتی ہے وہ نہ صرف اس بندے کے لیے برکت سیٹسفائیڈ اسے کرتی ہے، بلکہ اس کی وجہ سے بہت سارے لوگوں کو بھی خدا اسے استعمال کر کے مطمئن کرنے کی قدرت رکھتا ہے. یہ 3 باتیں آئیں ہم ترتیب کے ساتھ کلام مقدس میں سے سیکھیں. پہلی بات کہ مسیح خداوند کو ترس آیا. اگر آپ بائبل مقدس میں پڑھیں تو مقدس متی رسول کی انجیل 9 باب 36 آیت، اس طرح دیگر والے میں دیکھیں یسوع مسیح کو ترس آیا. خدا کے کلام میں ہم پڑھتے ہیں کہ ایک بیوہ کا بچہ تھا، مر گیا، تو بیوہ اکیلی تھی. تو یسوع مسیح جب دیکھ رہا تھا کہ جنازہ جا رہا ہے تو یسوع مسیح کو اس جنازے پر کیا آیا؟ ترس آیا، کیونکہ اس بیوہ کا کوئی بھی نہیں ہے. تو یسوع مسیح نے اس کو چھوا اور وہ بچہ کیا ہو گیا؟ زندہ ہو گیا. اس طرح ہیکل میں ایک شخص تھا جو معذور تھا، اس کا رائٹ ہینڈ. تو یسوع مسیح کو ترس آیا اور اسے کہا کھڑا ہو جا اور بازو اٹھا. تو اس نے بازو اٹھایا تو وہ ٹھیک ہو گیا. یہودی مخالفت کرنے لگے، یہ سبت کے روز ایسا کام کر رہا ہے. تو یسوع مسیح کو بائبل مقدس میں ہم پہلی بات سیکھتے ہیں کہ میرا اور آپ کا یسوع جو ہے وہ بے حس نہیں ہے، ظالم نہیں ہے، پتھر دل نہیں ہے. میرا اور آپ کا یسوع اسے انسانیت پر کیا آتا ہے؟ ترس آتا ہے. اور میں آپ جو اس کے پیروکار ہیں، ہم سے وہ کیا کرتا ہے؟ پیار کرتا ہے. کتنا پیار کرتا ہے؟ اتنا پیار. اور شاید یہ پیار آپ کا باپ بھی نہ کر سکے، کوئی لور بھی نہ کر سکے، کوئی دوست نہ کر سکے، جتنا پیار یسوع نے کیا ہے کہ اپنا پورے کا پورا خون بہا دیا ہے. لکھا ہے خدا کے کلام میں جب بالا مارا تو یسوع مسیح کا کتنا خون بہہ نکلا؟ 1 بوتل، 2 بوتل، 3 بوتل، سارے کا سارا خون. ہے کوئی آپ سے محبت کرنے والی؟ کوئی عورت ہو، کوئی مرد ہو، کوئی لڑکی ہو، کوئی لڑکا ہو، کوئی رشتہ دار ہو، کوئی آپ کا باپ ہو جو اس قدر پیار کرتا؟ ہماری مایوسی کی وجہ یہ ہے جو میں نے شروع کیا تھا کہ شیطان ہمارے دماغ میں بات ڈالتا ہے. کیا بات ڈالتا ہے؟ کہ شیطان کہتا ہے میں آپ کی کیئر کرتا. یہ خدا تو پتہ نہیں کیا ہو گیا اس کو. ہوا کے پاس شیطان آ کے یہی کہہ رہا تھا کہ یہ خدا جو آپ کے آنکھ سے ملتا ہے اس کو آپ پر ترس نہیں آتا، وہ آپ سے لو نہیں کرتا ہے، میں آپ سے لو کرتا ہوں. اور ہوا بہک گئی اور اس نے بہکنے کی وجہ یہ ہے کہ شیطان اس کو مولڈ کر لیا کہ جو لو میں آپ سے کرتا ہوں وہ خدا نہیں کرتا ہے. اور آج ہماری مایوسی کی وجہ یہ ہے کہ شیطان ہمیں مولڈ کر لیتا ہے کہ جو لو میں کرتا ہوں وہ یسوع نہیں کرتا. مجھے آج بھی یاد ہے، میں نام نہیں لیتا ہاسپٹل کا، ایک ہاسپٹل میں میں گیا کیونکہ میرے ریلیٹیو اس ہاسپٹل میں کام کرتے تھے. تو میں ایک میڈیکل وارڈ میں گیا تو وہاں ایک سٹاف نرس تھی. تو مجھے دیکھ کر اس کو پتا ہے یہ پادری صاحب ہے، وہ رونے لگی. تو میں نے اس سے کہا کہ سسٹر آپ کیوں روتی ہیں؟ کہتی کہ یسوع بڑا ظالم ہے. میں نے کہا واہ. میں نے کہا آپ مجھے کوئی ایویڈنس دے دیں کیونکہ میں تو یسوع مسیح کا ہی پریچر فالوور ہوں. تو اس نے ایویڈنس کیا دیا؟ کہنے لگی میرا باپ مر گیا. تو میں نے کہا انبیاء کرام کے باپ مر گیا، تیرا بھی نیا باپ مر گیا. یہ لیک آف نالج ہے. آپ عدم معرفت کی وجہ سے ایسا کہہ رہی ہیں. آپ کو پتہ نہیں کہ بائبل مقدس کہتی ہے ہر شخص جو عورت سے پیدا ہوا ہے اس کی ڈیتھ اپوائنٹڈ ہے، اسے مرنا ہے. وہ بچہ ہو، بڑا ہو، باپ ہو، شوہر ہو، بیوی ہو، بیٹی ہو، بیٹا ہو. تو میں نے کہا آپ کا قصور یہ ہے کہ شیطان نے آپ کو بائبل کے علم سے بے بہرا رکھا ہے.
आपको बाइबल का इल्म ही नहीं, आप हकीकत से वाकिफ। कल आपका शौहर मर जाएगा, फिर भी आप कहेंगे यीशु जालिम है। परसों आपका बच्चा मर जाएगा, फिर भी आप कहेंगे यीशु जालिम है। तो ये तो मरना है सबने, क्योंकि बाइबल में लिखा है, अपॉइंटेड है, मुकर्रर है। तो इस तरह शैतान हमारे दिमाग में ये बात डालता है कि आपकी जो हालत है, आपका अगर शौहर जिंदा नहीं है, आपका बाप जिंदा नहीं है, या कोई बच्चा जिंदा नहीं, तो खुदा जालिम है। देखिए बहुत सारी औरतें बयान करते हुए बिल्कुल आगे पीछे कुछ नहीं देखती हैं, और ऐसा ही बड़ी तसल्ली देती हैं उस जिसका कोई अजीज, बड़े समझते हैं कि हम लाड खुदा के खिलाफ काम कर रही हैं। हाय खुदा को तरस ना आया। मैंने सुने ऐसे बहन, मैं क्या देखो ये पागलपन एक्चुअली उस घर वाले को अच्छा बनने के लिए क्या कर रहे हैं। हाय खुदा को ऐसा नहीं करना चाहिए था, हाय खुदा को तरस नहीं आई, नहीं आपको तरस आया, खुदा को आपने बेतरस बना दिया, जालिम बना दिया। तो कितनी दफा हम खुद भी मायूस होते हैं और दूसरों को भी क्या करते हैं, मायूस करते हैं। वजह यह है कि शैतान हमारे माइंड, हमारे दिमाग में ये बात डालने में कामयाब हो जाता है कि यीशु मसीह को आप पर तरस नहीं है, यीशु मसीह आपकी केयर नहीं करता है, यीशु मसीह को आपकी फिक्र नहीं है, यीशु मसीह आपसे मोहब्बत नहीं करता है। लेकिन आज मुझे और आपको सीखना है, मेरा और आपका खुदा यीशु मसीह मुझसे और आपसे, गुनाहगारों से, इस दुनिया के गुनाहगारों से बहुत प्यार करता है। सिर्फ हमसे नहीं, पूरी दुनिया के लोगों से, गुनाहगारों से बहुत मोहब्बत करता है। और इस तरह की मोहब्बत ना किसी ने की है, ना कोई हिस्ट्री में कर सकेगा कि अपनी जान गुनाहगारों के लिए दे दे। लिहाजा जब कभी शैतान आपको मायूस करने लगे, आपके दिमाग में बात डाले कि खुदा आपकी केयर नहीं करता है, उसको कुछ पता नहीं है, तो आप कहें ऐ शैतान मुझसे दूर हो जा, क्योंकि मेरा खुदा यीशु मसीह मेरी केयर करता है, मेरे जज्बात से वाकिफ है, मैं किस हालत में हूं वो जानता है, मैं किन क्राइसिस में हूं वो जानता है, बल्कि मैं समझूं कि सबसे ज्यादा जानता है। और ये बात अगर आज आप इस साल में इसको अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लें, तो आप कितनी मुश्किलात में हो, आपका कोई अजीज बेटी हो, शौहर हो, बीवी हो, बच्चा हो, जवान हो, वो इस दुनिया से कूच कर जाए, आप वक्ती तौर पे आपको दुख होगा, लेकिन आप मायूस नहीं होंगे। ये पहला सबक है। हमारी मायूसी की वजह यह है कि शैतान हमारे माइंड पर, हमारे दिमाग पर कब्जा कर लेता है, और वो खुदा के लिए नफरत पैदा कर देता है कि मुझे तुम्हारी फिक्र है, खुदा को तुम्हारी फिक्र नहीं है, यीशु मसीह को तुम्हारी फिक्र नहीं है। लेकिन याद रखिएगा कि यीशु मसीह से ज्यादा फिक्र कोई कर नहीं सकता है। वो हमारे हालात वाक़यात को जानता है, हम किस क्राइसिस में गुजर रहे हैं वो हमें ख्यालात, हमारे अंदर की बातों को जानता है, कल हमारे साथ क्या होगा इस बात को जानता है। तो ये मेरे और आपके लिए सबक है। अगर आप मायूसी से बचना चाहते हैं तो फिर आपको जब कभी शैतान आपके माइंड को इस्तेमाल करे कि आप, मैंने देखा अखबार में, मैंने पढ़ा काफ़ी साल कि अंदरूने सिंध एक डॉक्टर MBBS लड़की ने खुदकुशी कर ली। तो क्यों मायूस होकर? हालांकि आप तो समझते हैं कि एक डॉक्टर को खुदकुशी करने की क्या ज़रूरत है। प्रॉब्लम है, क्रिएट होती है, शैतान करता है। आप बड़े ओहदे पर भी हैं, फिर भी शैतान आपको मायूस कर देता है, फिर आपको जीने का दिल नहीं चाहता, मर जाने को दिल चाहता है। लेकिन याद रखें कि इसका तरीका यह है कि शैतान को अपने दिमाग पर काबू ना पाने दे। ये किसका काम है? मेरा और
आपका, कि जब कभी शैतान आपके पास आए और हमदर्द बने कि मैं ही आपका पक्का और सच्चा रिश्तेदार हूं, तो कहें ऐ शैतान मुझसे दूर हो जा, क्योंकि मेरा पक्का और सच्चा रिश्तेदार कौन है? बोले जरा, कौन है? यीशु मसीह। कौन है? यीशु मसीह। उस जैसी मोहब्बत ना कोई कर सका, ना कोई कर सकेगा। और यूं आप शैतान को अपने दिमाग के ऊपर कब्जा ना करने दें। पहला सबक। दूसरा सबक, मसीह खुदाम को भीड़ पर तरस आया और शागिर्दों को कहा कि इन्हें कुछ खाने को दो। दूसरी अनाजील में भी जिक्र मिलता है। तो दूसरी अनाजील में जिक्र मिलता है, शागिर्दों ने कहा उस्ताद इतने ज्यादा लोग हैं तो हम कहां से पैसे इकट्ठे करें और कहां से रोटियां लाएं? मसीह खुदाम ने कहा तुम ही इन्हें खाने को दो। तो शागिर्दों ने एक बच्चा तलाश किया, उसके पास 5 रोटियां और 2 मछलियां थी। ये किसी माँ ने, आप देखें कई माएँ हैं उनके बच्चे बड़े लाडले होते हैं लेकिन वो ज्यादा फिक्र नहीं करती हैं, चल इधर उधर से छीन के खा लेगा। तो कई माओं के टची बच्चे होते हैं इधर उधर, तो वो साथ रख दी हैं, चलो भाई उधर जा रहा है तो भूख लगे तो बेटा खा लेना। लेकिन मैं इसकी माँ का किरदार देखता हूँ इस बच्चे का। कई माओं ने तो अपने बच्चे को सिखाया है कि जो लंच बॉक्स ले आए हो ना, कोई बच्चा मांगे तो खबरदार मैं तेरी हड्डियां तोड़ दूंगी अगर किसी को दिया तो। भाई किसी का खा लेना, अपना नहीं किसी को देना। यानी माँ खुद गर्जी बच्चों को सिखा देती है। और कई माएँ कहती हैं कि अगर किसी दूसरे बच्चे का वो भूल जाए घर में तो बेटा आधा उसको दे देना। और मैं समझता हूँ इस बच्चे की माँ को सलूट करता हूँ कि बच्चे ने अपना खाना जो दे दिया शागिर्दों को, इस बच्चे की माँ को मैं सलूट करता हूँ जिसने अपने बच्चे को सिखाया कि ये अपना लंच दूसरों के साथ क्या करना, शेयर करना। और बाइबल मुकद्दस बयान करती है कि उस बच्चे ने विलिंग मर्जी से ये क्या कर दिया, दे दिया। तो यहां हम ये कलाम मुकद्दस में सीख, वो यीशु के हाथ में गया। और आप हैरान होंगे इस बच्चे का इतना बड़ा मौजज़ा, इस बच्चे का नाम नहीं लिखा गया। क्यों? क्योंकि जब उसने अपना खाना यीशु के हाथ में दे दिया, अब उसकी मलकियत क्या हो गई, खत्म हो गई। अब वो यीशु के हाथ में आ गया। अब वो सारा जलाल किसके लिए है? यीशु के लिए, उस बच्चे के लिए नहीं। तो इसमें खुदा के कलाम में हम ये सबक सीखते हैं, क्या हम अपने टैलेंट्स, अपने रिसोर्सेज, अपनी जो काबिलियत है, क्या हम खुशी से यीशु मसीह के हाथ में देते हैं ताकि वो हमें भी मुतमिन करे और हमें इस्तेमाल करके दूसरों को क्या करे, मुतमिन करे। लेकिन मर्जी और रजामंदी में फर्क है। रजामंद आप किसी को प्रेशराइज करके किसी काम करने पे रजामंद कर सकते हैं। आप धमकी देकर किसी को कह सकते हैं ये काम करो, और वो शख्स अगर आपसे डरता है तो वो काम करेगा। उसका जिस्म आपके साथ होगा लेकिन दिमाग आपके साथ नहीं होगा, क्योंकि वो मुतफिक नहीं है। और इसको कहते हैं रजामंद होना। यानी काम वो शख्स करना नहीं चाहता है, प्रेशराइज करके आप वो काम करवा रहे हैं तो वो शख्स रजामंद हो गया है। लेकिन जो मर्जी है उसमें दूसरे शख्स का बदन और जहन, अकल सब कुछ मुतफिक होते हैं। और इस बच्चे ने बाइबल मुकद्दस के मुताबिक रजामंद होकर ये खाना नहीं लिया है, उसने मर्जी से ये शागिर्दों के हाथ में दे दिया और शागिर्दों ने यीशु के हाथ में दे दिया। और यहां मेरे और आपके लिए सबक है कि आज कितने लोग हैं जो अपने टैलेंट्स, जो अपनी काबिलियत, जो अपने रिसोर्सेज यीशु के हाथ में नहीं देते हैं, और वो खुद भी बेबरकत रहते हैं और दूसरों के लिए भी बरकत का बाइस नहीं बनते। लेकिन इस बच्चे की खूबी ये है कि इसने खुशी से वो खाना जो इसके लिए था वो दे दिया,
اور اس کے وضو سے کیا مل گیا؟ کھانے کے بدلے کھانا ہی کھانا تھا، اب وہ سیر ہو گیا. یعنی اس کو کھانے کے بدلے نہ صرف کھانا مل گیا بلکہ یسوع مسیح نے اس کے اس کھانے کو استعمال کر کے ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کو کیا کر دیا؟ مطمئن کر دیا. اور آج میرے اور آپ کے لیے خدا کا کلام ہے کہ آئیں ہم اپنے ریسورسز کو، اپنے وسائل کو، اپنی قابلیت کو خدا یسوع مسیح کے ہاتھ میں دے دے، اور پھر دیکھیں کہ وہ آپ کو بھی مطمئن کرے گا اور آپ کی اس قابلیت کو استعمال کر کے ہزاروں لوگوں کو کیا دے گا؟ برکت دے گا. لیکن افسوس یہ ہے کہ ہم خوشی سے اپنی قابلیت کو، اپنے ریسورسز کو خداوند کے ہاتھ میں نہیں دیتے، جس کی وجہ سے لوگ کیا برکت پائیں گے؟ ہم خود بھی غیر مطمئن زندگی بسر کرتے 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 اس دنیا سے کوچ کر جاتے. آپ دیکھیں کہ بہت سارے لوگ ہیں جن کے پاس بہت سارے ریسورسز ہیں، بہت سارے وسائل ہیں، بہت ساری خدا نے ان کو قابلیت دی ہے، لیکن وہ زندگی بھر کبھی خود بھی مطمئن نہیں ہوتے. وجہ یہ ہے کہ انہوں نے اس چیزوں کو خدا کے ہاتھ میں نہیں دیا. کاش وہ خدا کے ہاتھ میں دیتے، خدا ان کو بھی برکت دیتا اور دوسروں کو بھی برکت دیتا. لیکن آج میرے اور آپ کے لیے چیلنج ہے کہ ہم اس نئے سال میں اپنی قابلیت کو، اپنے ریسورسز کو کس کے ہاتھ میں دے دے؟ خدا کے ہاتھ میں. وہ آپ کو بھی مطمئن کرے گا اور اس کو یوز کر کے دوسروں کو بھی برکت دے گا، لیکن خوشی کے ساتھ. رضامندی خدا کو پسند نہیں ہے کہ جبر سے نہیں، آپ ولنگ، مرضی کے ساتھ. اور جو لوگ ایسا کرتے ہیں خدا ان کو استعمال کرتا ہے. بائبل کی تاریخ پڑھیں، دنیا کی ہسٹری پڑھیں کہ جن لوگوں نے اپنی زندگیوں کو خدا ان کے ہاتھ میں دے دیا، اپنے وسائل کو خدا ان کے ہاتھ میں دے دیا، ان کو کسی چیز کی کمی نہیں رہی. اس سے بڑے بڑے بزنس مین، طاقتور لوگ غیر مطمئن زندگی گزارتے، مر جاتے، لیکن وہ لوگ مطمئن زندگی گزارتے ہیں. آپ کو حیرانگی ہوگی، وجہ یہ ہے کہ انہوں نے خوشی کے ساتھ اپنی قابلیت، اپنے ریسورسز کو، اپنی زندگی کو خدا کے ہاتھ میں دے دیا. یہ دوسرا سبق ہے میرے اور آپ کے لیے. اپنے آپ کو چیک کریں کہ اگر آپ اپنی قابلیت، اپنی زندگی، اپنے ریسورسز کو، وسائل کو خدا کے ہاتھ میں نہیں دیں گے تو پھر آپ غیر مطمئن اس دنیا سے چلے جائیں گے. لیکن کاش آپ اپنی زندگی کو، اپنے ریسورسز کو، وسائل کو خدا ان کے ہاتھ میں دے دیں. آپ خود بھی برکت پائیں گے، دوسروں کے لیے بھی برکت کا باعث بن جائیں گے. اور یہ بچہ خود بھی مطمئن تھا. جب تیسرا پوائنٹ ہم دیکھتے ہیں کہ ہر شخص وہاں آسودہ ہو کر گیا ہے، اور اس کا ایویڈنس کیا ہے؟ 12 ٹوکرے روٹیاں. یہ ایویڈنس ہے کہ ہر شخص سیٹسفائیڈ گیا ہے، مطمئن ہو کر گیا ہے. اور جب وہ روٹی جو خدا دیتا ہے وہ آپ کو مطمئن کر دیتی ہے، وہ لالچ ختم ہو جاتا ہے. مجھے یاد ہے آج کہ جب میں اس وقت ینگ تھا، کمارا تھا، تو ہم سارپت بائبل انسٹیٹیوٹ میں بائبل کی ٹریننگ کے لیے گیا. تو میرے ساتھ ہم 3 دوست تھے جو ایونجلزم کرنے کے لیے جاتے تھے. ہمارا ادارہ اس وقت ہمیں 50 روپے کھانے کے لیے دیتا تھا ایک بندے کو، اور وہ کہتے تھے کسی کے گھر سے کھانا نہ کھائیں. ہمارے ساتھ ایک دوست تھا، تو وہ جب ہم کسی کے گھر میں گئے تو انہوں نے مرغی بنائی ہوئی تھی. وہ دیکھ کر انہوں نے کہا بھائی جی آپ کھانا کھائیں. تو ہم نے کہا نہیں تھینک یو، ہمیں ادارہ پیسے دیتا ہے.
تو وہ کہنے لگا نہیں میں کھا لیتا ہوں, ٹھیک ہے. تو ہم بیٹھ گئے, اس نے کھا لیا, ہم نے نہیں کھایا. اور جب ہم ہوٹل میں گئے تو ظاہر ہم نے کھانا کھانا تھا, ہمیں ادارے نے پیسے دیے تھے. جب ہم کھانا کھانے لگے تو کہنے لگے مجھے بھی منگا کے دو. ہم نے بولا بھائی آپ نے کھا لیا ہے تو کیا آپ مطمئن نہیں ہیں؟ تو کہتا نہیں مجھے بھی. ہم نے اس کو بھی لا دیا, لیکن جس طرح اس نے کھایا اس کی آنکھوں سے پانی, ناک سے پانی, منہ سے پانی بہ رہا تھا. لالچی یہ نہیں گویا کہ اب پیٹ میں گنجائش نہیں ہے, لیکن کیا ہے, مطمئن نہیں ہے. لیکن بائبل مقدس یہ ایویڈنس دیتی ہے تاریخ میں ایسا نہیں ہوا کہ یسوع کے ہاتھوں سے روٹی کھائی ہے. وہ بچہ بھی مطمئن ہے اور ہزاروں کی تعداد میں لوگ. آج بہت سارے لوگ جو یسوع کے ہاتھ میں اپنے آپ کو اور چیزوں کو نہیں دیتے, ساری زندگی محنت کر کے مر جاتے ہیں, وہ موت تک بھی مطمئن نہیں ہوتے ہیں. اور اس کی ریزن کیا ہے؟ کیا ریزن ہے؟ کہ انہوں نے اپنی زندگی, اپنے وسائل, اپنی قابلیت کو یسوع کے ہاتھ میں نہیں دیا ہے. اس لیے وہ غیر مطمئن زندگی گزار کے مر جاتے ہیں. آج میرے اور آپ کے لیے سبق ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ مطمئن زندگی بسر کریں تو اس بچے سے سیکھیں کہ اس بچے نے جو کھانا دے دیا اسے اس کے عوض کیا ملا؟ کھانا مل گیا. کھانا ہی کھانا تھا اسے, لیکن اس کی اس ولنگ, اس کی اس مرضی سے مسیح خداوند نے جو اس کھانے کو استعمال کیا تو ہزاروں کی تعداد میں لوگ مطمئن ہو گئے. ہو سکتا ہے کہ آپ اپنی زندگی, اپنی قابلیت, اپنے وسائل جب یسوع کے ہاتھ میں دیں تو خدا نے یسوع مسیح ان کو استعمال کر کے ہزاروں لوگوں کو کیا کرے؟ مطمئن کرے. یہ آج میرے اور آپ کے لیے سبق ہے. خدا نے یسوع مسیح مجھے اور آپ سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. آمین. آئے ہم سب اپنے سروں کو جھکائیں, دعا مانگیں. تھوڑی دیر کے لیے سوچیں کہ آج آپ بہت کچھ ہوتے ہوئے بھی پریشان ہیں, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ اپنی چیزوں پر, اپنی قابلیت پر قبضہ جمائے ہوئے ہیں. آپ نے اپنی زندگی, اپنے ریسورسز, وسائل اور اپنی قابلیت کو یسوع کے ہاتھ میں نہیں دیا. اب پوری زندگی کوشش کر کے دیکھ لیں, اب کبھی بھی مطمئن نہیں ہو سکیں گے. اس کلام کو قبول کریں, آپ مطمئن ہو جائیں. اے زندہ اور پاک خدا, میں تیرا شکر کرتا کہ تو ہمیں بر وقت تعلیم دیتا, اور آج کا کلام میرے لیے اور ان لوگوں کے لیے برکت کا باعث ہو. یسوع مسیح کے نام سے آمین. روحانی برکتوں کا سفر سیلویشن ٹی وی کے ساتھ 24 گھنٹے خداوند کے کلام, ورشپ اور خداوند کے کلام کی آگاہی. سیلویشن ٹی وی آپ کی روحانی ترقی کا ضامن. سیلویشن ٹی وی, دیکھتے رہیں سیلویشن ٹی وی.